पठान और चाइनीज खूबसूरत लड़का। पेशावर के कोहाड़ से ताल्लुक रखने वाला हमीद एक पठान लड़का था। लंबा कद, चौड़े कंधे, घने काले बाल, गहरे भूरे आंखें और कुदरती तौर पर मजबूत जिस्मानी साख्त के साथ उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट और हर अंदाज में एक वकार था जो दिलों को फौरन अपनी तरफ खींच लेता। दिल में नरमी, वफादारी और शुजात भी छुपी हुई थी और यही खसूसियात उसे दूसरों से मुमताज़ बनाती थी। चीन के बीजिंग यूनिवर्सिटी में तालीम के दौरान उसकी मुलाकात लियू से हुई। छोटा सा नाम मगर आसान और दिलकश, जिसकी आंखें स्याह और चमकदार, चेहरा हमवार और नरम और मुस्कुराहट में एक खामोश जादू था। उसकी हर बात और हर हरकत में नफासत और अदब की झलक थी। हमीद फौरन उसकी तरफ खींचता चला गया और दिल में एक खामोश कशिश जाग उठी। यूं लगा जैसे दुनिया की तमाम सरहदें और फासले लम्हे भर के लिए गायब हो गए हों और यही वो लम्हा था जहां दोनों दिलों में पहली बार मोहब्बत की रोशनी पैदा। चीन की बीजिंग यूनिवर्सिटी की वसी कैंपस में जब हमीद पहली बार क्लास से बाहर निकला तो दिल में अजीब सी तरतराहट थी। हर कदम के साथ उसके दिमाग में सिर्फ लियू का ख्याल गर्दिश कर रहा था। लाइब्रेरी की तरफ जाते हुए उसने महसूस किया कि हर शख्स, हर आवाज़, हर मंजर अजनबी है, मगर लियू की मौजूदगी ने इस अजनबियत को गरमाइश में बदल दिया। वो इसी खामोश कशिश के इंतज़ार में था कि एक दिन लियू करीब आया, हाथ में किताब, चेहरे पर वही नरम मुस्कुराहट और आंखों में बेहद एहसासियत। दोनों की नजरें मिली तो लम्हा यूं लगा जैसे दुनिया के तमाम शोर और फासले एक पल के लिए रुक गए हों। हामिद ने पहली बार दिल की धड़कन को खुद पर काबू ना पाते हुए महसूस किया और लियू ने भी अंदर ही अंदर जान लिया कि ये कशिश महज दिलचस्पी नहीं बल्कि एक एहसास है जो दिलों को करीब लाता है। क्लास के बाद कैफेटेरिया में दोनों बैठे। किताबों के बीच छुपी गुफ्तगू में छोटे छोटे लम्हे ऐसे आए कि हर जुमला एक दूसरे के दिल की धड़कन को सुनने का मौका था। हमीद ने पहली बार दिल की बात कही, खौफ के साथ मगर सच्चाई के साथ, और लियू ने बस उसके हाथ को हल्की सी चमक के साथ थाम लिया। उस छोटे से अमल ने उनके बीच एक रिश्ता कायम कर दिया, खामोश मगर मजबूत। रोमांस की इब्तिदा थी और दोनों जान गए कि ये सफ़र आसान नहीं। सकाफत, दूरी और समाजी नज़रें उसके रास्ते में होंगी, मगर दिलों ने फैसला कर लिया कि जो एहसास है उसे छुपाना नहीं जा सकता, यह सिर्फ महसूस किया जा सकता है। और यही वो लम्हा था जिससे उनकी कहानी आगे बढ़ने लगी, जहां हर दिन एक नई कशिश, हर मुलाकात एक नया एहसास और हर छोटा लम्हा एक रोमानी याद बनने लगा था। चंद दिन बाद यूनिवर्सिटी के बाग में शाम का वक्त था। सूरज आहिस्ता आहिस्ता इमारतों से पीछे छुप रहा था और हवा में हल्की खुनकी थी। हमीद और लियू एक साथ चल रहे थे। कदमों के दरमियान खामोशी थी, मगर दिलों में एक गरमाइश मौजूद थी जो लफ्ज़ों की मोहताज नहीं थी। हमीद ने आयशा से पूछा कि क्या लियू को कभी अपने वतन की याद आती है, और लियू ने एक नरम मुस्कुराहट के साथ कहा कि वो भी अक्सर अपने शहर के रास्ते, मोहल्ले और वालिदैन को याद करता है। ये सुनकर हमीद के दिल में एक अजीब सी इत्मीनान पैदा हुआ, क्योंकि वो जानता था कि दूसरा भी अपने जज्बात के साथ खड़ा है। वो दोनों एक दरख्त के नीचे बैठ गए। शाटरों से भरा हुआ बाग और परिंदों की आवाज़ें माहौल को मजीद रोमानी बना रही थी। हमीद ने अपनी बात जारी रखी और कहा कि मोहब्बत सिर्फ जज्बा नहीं बल्कि समझ, एहतराम और एतमाद भी है। लियू ने उसकी बात की तस्दीक की और वो लम्हा इतना खामोश मगर पुरअसर था कि दोनों ने महसूस किया कि ये रिश्ता महज रोमांस नहीं बल्कि एक दूसरे की जिंदगी में एक सच्चाई और सुकून भी ले रहा है। शाम ढलने लगी, रोशनी नरम हुई, मगर दिलों में जागती ये मोहब्बत आग अभी भी बुझने वाली नहीं थी। और यही वो लम्हा था जब दोनों ने पहचान लिया कि हर मुश्किल, हर फासला और हर नजरें उस रिश्ते को रोक नहीं सकती, क्योंकि दिल की बात दिल तक पहुंच गई थी। और यही उनकी कहानी की असल इब्तिदा थी। चीन के बीजिंग यूनिवर्सिटी के शाम के वक्त बाग के किनारे जब हमीद और लियू इकट्ठे चल रहे थे तो हवा में एक हल्की खुनकी थी और दिलों में एक गर्म जज्बा जाग रहा था। हमीद की नजरें बार बार लियू के चेहरे पर जाकर रुक जाती। उसके नरम लब, चमकदार आंखें और हर अंदाज में छुपी नफासत ने हमीद के दिल की धड़कनें तेज कर दी थी। लियू भी इस खामोश कशिश से खुद को रोक नहीं पा रहा था। वो एक लम्हे के लिए रुक गए, करीब आकर एक दूसरे की नजरों में डूब गए। हाथ आहिस्ता से हाथ में आ गए और दिलों ने पहचान लिया कि ये मोहब्बत सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि दिल की गहराइयों में उतरने वाली है। हमीद ने हल्की सी हिचकिचाहट के साथ कहा कि
وہ کبھی کسی کے لیے اتنا کمزور نہیں ہوا۔ اور لیو نے مسکرا کر جواب دیا کہ وہ بھی اسی احساس سے گزرا ہے۔ پھر دونوں نے قریب آ کر ایک خاموش قربت میں اپنا رشتہ محسوس کیا، جیسے الفاظ کی ضرورت ہی نہ رہی۔ ایک لمحے کے لیے وہ دنیا بھول گئے، صرف ایک دوسرے کی دھڑکن، لمس اور نظر تھی۔ شام کی روشنی ان کے چہرے پر پڑ رہی تھی اور ہر لمحہ ایک رومانی یاد بن گیا۔ یہ لمحہ تھا جب دونوں نے پہچان لیا کہ عشق کا آغاز صرف جذبے سے نہیں بلکہ ایک دوسرے کے دلوں میں سکون، اعتماد اور خواہش پیدا کرنے سے ہوتا ہے۔ اور اس لمحے میں ان کے دل ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر بن چکے تھے۔ اگلے دن یونیورسٹی کے کیفیٹیریا میں حمید اور لیو ایک ہی ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ کافی کے کپ کے درمیان نظریں ایک دوسرے پر جمی ہوئی تھی۔ حمید کے دل میں ایک عجیب سی گرمائش تھی۔ ہر بار لیو کی ہلکی سی مسکراہٹ دیکھتی اس کی سانسیں تیز ہو جاتی تھی۔ لیو بھی اپنے ہاتھ سے کپ پکڑتے ہوئے اس خاموش کشش کو محسوس کر رہا تھا۔ گفتگو معمولی تھی مگر ہر لفظ کے پیچھے چھپی ہوئی رومانی دھڑکنیں صاف سنائی دے رہی تھی۔ حمید نے ہلکی سی ہچکچاہٹ کے ساتھ پوچھا کہ کیا وہ کبھی اپنے وطن کی یاد محسوس کرتا ہے؟ لیو نے قریب آ کر اس کے ہاتھ پر ہلکا سا لمس دیا اور کہا کہ وہ بھی اکثر اپنے گھر اور محلے کو یاد کرتا ہے۔ یہ چھوٹا سا لمس حمید کے دل کو ایسے چھو گیا جیسے برسوں کی تنہائی کے لمحے میں ختم ہو گئی ہو۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں محبت اور خواہش دیکھ رہے تھے۔ کیفے کے ہلکے شور کے درمیان وہ لمحہ اتنا پر اثر اور رومانی تھا کہ دنیا کے سب فاصلے اور مشکلات لمحے بھر کے لیے غائب لگنے لگے۔ حمید اور لیو نے پہچان لیا کہ ان کا رشتہ صرف رومانس نہیں بلکہ ایک دوسرے کے دلوں میں اعتماد، سکون اور جذبات کے ساتھ جڑ چکا ہے۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب ان کی کہانی میں ایک نیا گہرا اور محبت بھرا سفر شروع ہوا۔ کچھ دن بعد یونیورسٹی کے باغ میں شام کا وقت تھا۔ سورج دھیرے دھیرے افق کے پیچھے چھپ رہا تھا اور ہوا میں ہلکی خنکی تھی۔ حمید اور لیو ایک ساتھ چہل قدمی کر رہے تھے۔ قدم قدم پر خاموشی تھی مگر دلوں میں ایک گرم جذبہ اور کشش جاگ رہی تھی۔ حمید کی نظریں بار بار لیو کے چہرے پر جا کر رک جاتی۔ اس کی ہلکی مسکراہٹ، نرم انداز اور آنکھوں کی چمک حمید کے دل کی دھڑکنیں تیز کر رہی تھی۔ لیو بھی محسوس کر رہا تھا کہ اس کی ہر حرکت، ہر بات حمید کے دل میں جذبہ اور خواہش کو مزید بڑھا رہی ہے۔ اچانک لیو نے آہستہ سے حمید کا ہاتھ پکڑا اور اس چھوٹے سے لمس نے دونوں کے درمیان ایک خاموش قربت پیدا کر دی۔ وہ لمحہ اتنا رومانی اور جذبات سے بھرپور تھا کہ لگتا تھا دنیا کی تمام سرحدیں اور فاصلے ختم ہو گئے ہیں۔ حمید نے دل کی دھڑکنیں سنبھالتے ہوئے کہا کہ وہ پہلے کبھی اتنی شدت سے کسی کے قریب نہیں آیا، اور لیو نے مسکرا کر جواب دیا کہ وہ بھی اسی جذبے میں مبتلا ہے۔ پھر دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں محبت، سکون اور اعتماد دیکھا اور پہچان لیا کہ ان کا رشتہ صرف رومانس نہیں بلکہ ایک دوسرے کی زندگی میں محبت بھرا سہارا بن چکا ہے۔ باغ میں پڑتی نرم روشنی میں یہ لمحے ان کے لیے ایک یادگار اور جذباتی آغاز ثابت ہوئے، اور یہی وہ نقطہ تھا جہاں سے ان کی کہانی آگے بڑھنے لگی۔ ہر دن ایک نئی کشش اور ہر ملاقات ایک نئی رومانی یاد بن رہی تھی۔ چند دیر بعد یونیورسٹی کے ہال میں ایک ثقافتی پروگرام چل رہا تھا جہاں طلباء اپنے مختلف ثقافتوں کے رقص اور گانے پیش کر رہے تھے۔ حمید اور لیو ساتھ بیٹھے تھے، ہاتھوں میں ہلکی سی گرمائش اور دلوں میں خاموش جذبہ تھا۔ پروگرام کے شور کے درمیان بھی وہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں ڈوب کر ہر لمحے کو محسوس کر رہے تھے۔ حمید نے آہستہ سے کہا کہ ہر دن اس کے لیے ایک نیا احساس لے کر آتا ہے، اور لیو نے اس کی بات کی تصدیق کی۔ جب موسیقی کے بیچ لیو نے اس کا ہاتھ تھاما تو حمید نے دل میں پہچان لیا کہ رشتہ صرف رومانس نہیں بلکہ اعتماد اور سکون بھی ہے۔ پروگرام ختم ہوا تو دونوں ہال سے باہر نکلے۔ رات کی ہلکی روشنی میں ان کے قدم ایک ساتھ چل رہے تھے اور دل ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر بن چکے تھے۔ یہ لمحہ اسی کہانی کا وہ نقطہ تھا جو اگلی قسط میں مزید رومانی اور جذباتی موڑ لے کر آئے گا، جہاں دونوں اپنی محبت کو نئے چیلنجز اور احساسات کے بیچ پختہ کرنے والے ہیں۔ اور اگلی قسط میں یہ دیکھنے کو ملے گا کہ دوری، ثقافت اور سماجی نظریں ان کے عشق کو کس طرح آزماتی ہے، مگر دلوں نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ جو محبت جا گئی ہے اسے روکا نہیں جا سکتا۔ کہانی جاری ہے۔ تو پیارے دوستو، کیسی لگی آج کی سٹوری؟ اگر آپ کو ہماری سٹوریاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔